میاں صاحب کی طرف سے ہم سب کی طرف سے میں دلی تعزیت کرتی ہوں. ابھی جب میں یہ اسٹیج پر آپ کے بزرگوں کے ساتھ بیٹھی تھی، 5 دن سے ہم سب یہ ٹی وی پر دیکھ رہے ہیں. آپ کی تکلیف کا احساس ہے ہمیں. مجھے یہ بھی سمجھ نہیں آ رہی کہ آج میں اپنی بات کہاں سے شروع کروں اور کن الفاظ میں اپنے دکھ کو، اپنے غم کو بیان کروں، کیونکہ جس پر گزرتی ہے وہی جانتا ہے. ہم جتنا بھی یہ کہہ دیں کہ ہم آپ کے ساتھ غم میں شریک ہیں، ہم شریک ہیں، پوری قوم آپ کے ساتھ آپ کے غم میں شریک ہے، لیکن مجھے اس بات کا احساس ہے کہ جو آپ پر گزر رہی ہے، جو یہ لاشیں رکھ کر بیٹھے ہوئے ہیں، ہم آپ کی تکلیف کا، آپ کے غم کا اور آپ پر جو مصیبت ٹوٹی ہے، ہم اس کا احساس نہیں کر سکتے. ابھی میں اس اسٹیج پر جب بیٹھی تھی آپ کے علماء کرام کے ساتھ، تو مجھے انہوں نے وہ تصاویر دکھانے کی کوشش کی، کس طرح ان غریب کان کنوں کا جو ہیں، جو یہ پڑھا بھی سنا بھی کہ یہ بچی ٹی وی پر کہہ رہی تھی کہ جب تک آپ نہیں آئیں گے، کسی بے حس کو پکار رہی تھی کہ جب تک آپ نہیں آئیں گے میں اپنے والد کو نہیں دفناؤں گی. مجھے یہ بھی پتا چلا کہ انہی میں سے ایک تابوت میں اس بچے کی، اس طالب علم کی میت بھی ہے جس کو 1 مہینے کی اپنے کالج سے چھٹی تھی اور وہ اپنی فیس جمع کرنے کے لیے وہ کان میں کام کرنے گیا تھا. اور مجھے یہ بھی پتا چلا ہے کہ ان میتوں میں سے ایک میت اس کی بھی ہے کہ جس کے شہید ہونے کے بعد سے اب اس کے خاندان کے اندر کوئی مرد نہیں بچا، سنانے والا بھی کوئی نہیں ہے. اور مجھے یہ بھی پتا چلا کہ یہ جو میری ہزارہ برادری میرے سامنے بیٹھی ہے، ان کو 2 کلومیٹر کے ریڈیس تک محدود کر دی گیا. ان کی زندگیوں کو یہ اپنا روزگار نہیں کما سکتے، ان کو اپنا روزگار کمانے کی آزادی نہیں ہے، ان کو اپنے کالج میں، اسکول میں آزادانہ نقل و حمل کرنے کی آزادی نہیں ہے. اور 2000 سے زائد شہداء ہیں. خدارا میرے پاس الفاظ نہیں ہیں. میں پھر آپ سب کو سلام پیش کرتی ہوں کہ 2000 سے زائد آپ کے شہداء ہیں. ہر
शख्स जो यहाँ पर बैठा है, मेरा भाई, वहाँ पर मेरी बहनें और मेरी माएँ हैं, बेटियाँ हैं, यहाँ पर मेरे बुजुर्ग, मेरे भाई, मेरे बच्चे बैठे हैं। आप सब में हर शख्स एक दुख की, एक दर्द की दास्तान है, मुझे एहसास है इस चीज़ का। और मुझे इस बात का भी अफसोस है कि आप किसी बेहिस शख्स को पुकार रहे हैं और उसके पास यहाँ आने का वक्त नहीं है। मैं आज सारे सियासी इख्तिलाफात भुलाकर ये कहना चाहती हूँ कि खुदारा आओ। रियासत का काम है अपने लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देना, और स्पेशली उन लोगों को, खास तौर पर उन लोगों को तहफ़्फ़ुज़ देना जो अंडर अटैक हैं, जो ज़्यादा वल्नरेबल हैं, जिनकी हिफाजत आपकी जिम्मेदारी है, जिनका तहफ़्फ़ुज़ रियासत की जिम्मेदारी है। कहते हैं ना कि रियासत माँ की तरह होती है। मुझे एहसास है इस चीज़ का कि इस माँ ने आपका हक अदा नहीं किया, और अगर आप अपनी जिम्मेदारी में फेल हुए, अगर आप अपनी जिम्मेदारी में नाकाम हैं और ये हादसा फिर से पेश आ गया है, तो आप हिम्मत करें और चल कर आएं और इनकी दादरसी करें। मैं इमरान खान साहब को ये कहना चाहती हूँ कि ये लाशें रख के आपके मुंतज़िर हैं। आप अपने, क्या ये इनकी जो तकालीफ है, इनकी जो लाशें हैं, उससे क्या आपकी ईगो बढ़ी? और क्या आप ये कहते हैं कि इस पर सियासत नहीं की है? हम बिल्कुल इस पर सियासत नहीं करते, लेकिन अगर आप ये समझते हैं कि आपकी नाकामी और आपकी बेहिसी को आप सियासत कहकर टाल देंगे, तो ये हम होने नहीं देंगे। गुड, बिल्कुल गुड। ये हम होने नहीं देंगे। आपको यहाँ आना पड़ेगा, इनके सरों पर हाथ रखना पड़ेगा, ताकि ये जो 5-6 दिन से खुले आसमान के नीचे मनफी दर्जा हरारत में, सुना रात को यहाँ पर -8 हो जाता है, उसमें अगर ये अपनी लाशें सामने रख के बैठे हैं, ये आपसे कोई बड़ी चीज नहीं मांग रहे। ये आपसे ये नहीं कह रहे कि हमें कोई बहुत बड़ी चीज दे, वो सिर्फ आपसे ये कह रहे हैं कि आओ हमसे बात करो, हमारे सर पे हाथ रखो, ताकि हम अपनी लाशें दफनाएं। तो आपकी ईगो आपकी इन लाशों से बड़ी हो गई है। मैं ये सवाल पूछने में आज हजारा बरादरी का नुमाइंदा बनकर मैं ये सवाल पूछने में आज हक बजाने हूँ आपसे। ये आप तनकीद के डर से नहीं आ रहे, और अगर आप तनकीद के डर से नहीं आ रहे तो कोई बात नहीं, आप यहाँ पर आए, तनकीद सुन ले थोड़ी देर, लेकिन आपका फर्ज है कि आप अपने लोगों के गम में शामिल हों, आप उनके सर पे हाथ रखें, आप उनका दर्द बांटें, आप उनका दुख बांटें। और उन्होंने मुझे कहा है अभी पीछे स्टेज पर कि 100 दिन भी बैठना पड़े, तो जब तक ये नहीं आएंगे हम अपनी लाशें नहीं दफनाएंगे। खुदा के वास्ते मखलूक खुदा पर रहम करो। बहुत अफसोस की बात है, बहुत अफसोस की बात है कि जो अरबाब इख्तियार है, जो इस वक्त इक़्तिदार की कुर्सी पर बैठा है, उसकी बेहिसी पर अफसोस है, सद अफसोस है। एक दफा फिर मुझे पता मैं आपको क्या दे सकती हूँ, क्योंकि मेरी जमात ना इस वक्त इक़्तिदार में है, ना शायद मैं इस वक्त आपके लिए सवाए आपके लिए आवाज उठाने के मैं कुछ कर सकती हूँ। लेकिन हाँ, क्योंकि मैं एक माँ हूँ, इमरान खान साहब को भी कहती हूँ आप बच्चों को सामने रखकर, अल्लाह ताला आपके बच्चों को सलामत रखे, लेकिन आप अपने बच्चों को सामने रखकर जरा इस एहसास को, अपनी इनकी तकलीफ को अपने ऊपर तारी करने का जरा थोड़ी सी कोशिश करें, ताकि आपको एहसास हो इनकी तकलीफ का। अल्लाह ताला आपको सब्र दे। मैं आपके हौसले और सब्र को सलाम करती हूँ कि 2-2.5 हज़ार शुहदा की कुर्बानी के बावजूद
آپ نے صبر کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑا، اور آپ وہ قوم ہیں جس میں آپ وہ برادری ہیں، آپ ہمارے وہ بھائی اور بہنیں اور بزرگ ہیں جنہوں نے اس ملک کی خدمت کی ہے، اس ملک کی مٹی کو سے وفا کی ہے، اس ملک کی دھرتی کو اپنی ماں سمجھا ہے، اور آپ کے پروفیشنلز نے، آپ نے اس ملک کو آگے بڑھانے کے لیے، اس کی ترقی میں آپ نے محنت کی ہے، اپنا کردار ادا کیا ہے۔ اب ریاست کی باری ہے کہ وہ اپنا حق ادا کرے اور آپ کے زخموں پر آ کر مرہم رکھے، اور اگر یہ حکمران یہاں پر نہیں آتا تو وہ سن لے، پھر یہ قوم اس کو اب اسلام آباد میں اس کرسی پر بیٹھنے کی اجازت نہیں دے گی۔ اللہ تعالیٰ آپ سب کا حامی و ناصر ہو، اور میں یہ چاہتی ہوں کہ آپ کی جو خواتین ہیں، میں ان کے پاس جا کے تعزیت کرنا چاہتی ہوں، تو کوئی حضرت اگر مجھے وہاں پر پلیز لے جائے۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ، میری دلی دعائیں، میری ہمدردیاں آپ کے ساتھ ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو صبر دے، اللہ تعالیٰ آپ کے شہیدوں کے درجات بلند کرے، اور اللہ تعالیٰ آپ کی زندگیوں میں ان کے جانے کی وجہ سے آپ کی زندگیوں میں آنے والی مشکلات میں اللہ تعالیٰ آپ کی مدد فرمائے۔ ہم سے جو ہو سکے گا، میرا آپ کی بیٹی ہوں میں، آپ کی بہن ہوں میں، میرا آپ سے وعدہ ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ وہ میں ضرور کروں گی۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔